मैं भिखारन थी। आज भीख कम मिलने की वजह से एक सब्ज रंग की बड़ी कोठी की दीवार के पास बैठी थी, जहां शॉपर्स में काफी कुछ खाने का सामान मिल जाया करता था। मैं जमीन पर बैठी और तलाश करने लगी कि आज कुछ खाने को मिल जाए, क्योंकि घर पर मेरी सास और छोटी बेटी भूखी थी। बड़ी बेटी को मैं अपने साथ लाई थी। वो कुछ दूर खड़ी गाड़ियों में आने जाने वाले लोगों से पैसे मांग रही थी। एक नजर उस पर पड़ी और दूसरी तरफ यहाँ खाने को कुछ ढूंढ रही थी कि अचानक मुझे एक कपड़ा नजर आया जो देखने में काफी अच्छी हालत में लग रहा था। मैंने जल्दी से उठी और जैसे ही उस कपड़े को खोला तो ये देखकर हैरान रह गई कि उसमें एक बच्चा था। एक लम्हे के लिए कि मैं डर गई कि ये बच्चा यहाँ कैसे आया। फिर दूसरे ही लम्हे मैंने इधर उधर देखा और उसे दोबारा उसी कपड़े में लपेट कर उठा लिया था। मैं जल्दी से अपनी बेटी के पास पहुंची जो किसी गाड़ी वाले की मिन्नतें कर रही थी। मैंने उसका हाथ पकड़ा और जल्दी से घर की तरफ चलना शुरू कर दिया। घर पहुंचकर मैंने कपड़ा हटाकर देखा तो वो एक खूबसूरत सा लड़का था। मेरी सास भी ये देखकर हैरान रह गई कि मैं ये बच्चा कहाँ से लाई हूँ। तो मैंने सारी बात उन्हें कह सुनाई थी। हमने वो बच्चा घर रख लिया था और मेरी सास उसे पालने लगी थी, क्योंकि वो बूढ़ी हो चुकी थी और भीख मांगने नहीं जा सकती थी। मेरा शौहर चोरियां करता था और चोरी करते हुए मारा गया था। अब मेरी बड़ी बेटी और सास घर पर रहकर उस बच्चे को संभालती और मैं भीख मांगने जाती थी। इस बात को 4-5 साल गुजर गए। अब वो लड़का, जिसका नाम मैंने फजल रख दिया था, काफी बड़ा हो गया था। वो सेहतमंद था और चूंकि हम उस पर खास तवज्जो देते थे, इसलिए वो अपनी उम्र से ज्यादा बड़ा लगने लगा था। वो लड़का था, इसलिए मैं जो भी भीख मांग कर लाती उसके लिए लाजमी खाना लेकर जाती थी। अब वो इस काबिल हो गया था कि हमारे साथ भीख मांग सके और हमारा सहारा बन सके। इन 4-5 सालों में अब हमने उसे घर से बाहर नहीं निकाला था, क्योंकि वो बहुत खूबसूरत था और अगर वो झोंपड़ी से बाहर निकलता तो लोग सवाल करते थे। अब वो बड़ा हो गया था और उसे निकालना हमारी मजबूरी थी। आज मैंने उसे एक पुराना सूट पहनाया, उसे पिछली साइड से फाड़ दिया और उसकी गर्दन और चेहरे पर जगह जगह मट्टी लगाई थी, ताकि वो गरीब और मांगने वाला ही लगे। मगर फिर भी उसकी दूधिया रंगत धूप में चमक रही थी। आज मैं उसे अपने साथ ले आई थी। उसने मेरा हाथ मजबूती से पकड़ रखा था, क्योंकि काम पर उसका आज पहला दिन था। वो मुझे ही अपनी माँ समझता था। मैं घर से उसे सारी बात समझाकर लाई थी कि किस तरह आने जाने वालों से ढीठ बनकर पैसे मांगने हैं। मैंने अपने से कुछ दूर उसे खड़ा कर दिया था ताकि उस पर नजर रख सकूं, कहीं गुम ना हो जाए या कहीं चला ना जाए। उसकी मासूमियत की वजह से काफी लोग उसे पैसे दे रहे थे। मैं देख रही थी कि काफी लोग उसके पास रुकते थे और कुछ 2-3 ने तो उसके गाल पर हाथ लगाकर उसे प्यार भी किया था। घर आकर जब इकट्ठे किए तो फजल की जेब से मेरे पास से ज्यादा पैसे निकले। ये देखकर हम सब बहुत खुश हुए थे। उसी दिन से मैंने अपनी बड़ी लड़की से कह दिया था कि अब वो घर पर रहेगी, क्योंकि वो जवान हो चुकी थी और लोगों की नीयतें ठीक नहीं होती। इसलिए अब मैं फजल के साथ खुद ही जाने लगी थी। एक दिन मैंने फजल को अपने से कुछ दूर एक चौराहे पर खड़ा किया हुआ था कि एक गाड़ी उसके पास आकर रुकी। मेरी नजरें फजल पर ही थी। गाड़ी में से एक औरत निकली। उसने फजल के सर पर हाथ रखा और उसी से बातें करने लगी, शायद कुछ सवाल कर रही थी और फजल अपनी तोतली जबान में उसकी बातों के जवाब दे रहा था। एक लम्हे के लिए मुझे परेशानी भी हुई और मैंने जल्दी जल्दी चलती हुई फजल के पास पहुंची और हाथ पकड़कर उससे पीछे करके पूछा था, क्या चाहिए मेम साहब। उस औरत ने मास्क पहना हुआ था और काला चश्मा लगा रखा था। मेरे पहुंचते ही गाड़ी चल दी थी और मैं उसका चेहरा नहीं देख पाई थी। फिर ऐसा रोज होने लगा। 2-3 दिन हो गए कि वो गाड़ी रोज आती थी। जैसे ही आज वो गाड़ी आई और फजल के पास रुकी तो मैं तेजी से चलने लगी। उसके पास पहुंची। इससे पहले कि मैं पहुंचती, किसी ने बाजू से पकड़कर फजल को गाड़ी में बिठा लिया था और मैं दौड़ी, मगर मेरे पहुंचने से पहले वो गाड़ी चली गई थी। आगे की स्टोरी पढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत जरूरत है। आपकी सपोर्ट से मेरा चैनल मोनिटाइज हो सकता है। आप जानते हैं मेरी स्टोरीज बिल्कुल साफ सुथरी और सबक आमोज होती है। आसानियां पैदा करे ताकि अल्लाह आपके लिए भी आसानी पैदा करे। आमीन। मैंने बहुत शोर मचाया मगर मैं नाकाम हो गई। वो मेरी कितने सालों की मेहनत थी, जिसे कोई ले उड़ा था। मैं रोते हुए घर पहुंची। सास ने वजह पूछी। मेरे बताने पर वो और भी परेशान हो गई और कहने लगी, वही हुआ ना जिसका डर था। मुझे पहले ही पता था कि वो हम में से नहीं लगता, उसे कोई ले जाएगा। उस रात मैं काफी परेशान रही। अगले दिन भीख मांगने जाना भी जरूरी था, इसलिए कांपते कदमों के साथ
میں اپنے کام پر جانے لگی تھی۔ اس بات کو کافی دن گزر گئے مگر مجھے فضل کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ ایک دن مجھے بھوک لگی تو میں پھر اس ہری کوٹھی کی دیوار کے سامنے بیٹھ کر کھانا ڈھونڈنے لگی۔ ایک ڈبے میں مجھے پیزے کے 2-3 ٹکڑے ملے۔ میں وہیں بیٹھ کر اپنی بھوک مٹانے لگی اور مجھے یاد آیا کہ فضل مجھے یہیں سے ملا تھا۔ اتنی دیر میں اسکول کی ایک وین میرے پاس سے گزری۔ میں نے دیکھا کہ فضل اسکول یونیفارم میں تھا اور وین جا رہی تھی۔ میں اس وین کے پیچھے دوڑنے لگی۔ وہ وین ہری کوٹھی کے سامنے جا کر رکی تھی۔ میرے پہنچنے سے پہلے فضل اتر کر اندر چلا گیا تھا۔ میں نے جلدی سے ان کا بڑا گیٹ بجانا شروع کر دیا۔ ایک گارڈ نے دروازہ کھولا اور میرا حلیہ دیکھ کر کہنے لگا، جاؤ بی بی، معاف کرو۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتی میری نظر سامنے پڑی جہاں ایک عورت بکھرے بالوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ اس کی شکل بالکل فضل سے ملتی تھی۔ میں اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ میں گارڈ کی منتیں کرنے لگی کہ مجھے اس عورت سے ملنا ہے مگر وہ مجھے دھکے دے رہا تھا۔ اتنے میں ایک باعزت آدمی سامنے نظر آیا۔ اسے دیکھ کر گارڈ نے اسے کچھ بتایا تو اس آدمی نے مجھے اندر آنے کو کہا تھا۔ میں اندر گئی تو میں نے دیکھا کہ میں نے پوچھا کہ میرا بیٹا کہاں ہے۔ میری بات سن کر وہ حیران ہوا اور کہنے لگا، میں آپ کی بات نہیں سمجھا۔ پھر میں نے کہا کہ ابھی اسکول وین سے جو لڑکا آپ کے گھر گیا ہے وہ میرا بیٹا ہے، اسے میں نے پالا ہے۔ تو اس آدمی نے کہا، اچھا تو وہ آپ ہیں۔ پھر مجھے بیٹھنے کو کہا اور ایک اور عورت کو کمرے سے بلایا اور عورت ماسک پہنے ہوئے آئی تھی۔ میں پہلی نظر میں اسے پہچان گئی تھی کہ جس نے بچے کو اٹھایا تھا یہ وہی عورت تھی۔ وہ میرے سامنے کرسی پر بیٹھ گئی اور کہنے لگی کہ اسے پالنے کا تم کیا لوگی؟ تم نے چند سال ہمارے بچے کو پالا ہے، اس کے بدلے میں تمہیں کیا چاہیے؟ میں نے کہا، مجھے وہ بچہ چاہیے جسے میں نے پالا ہے کیونکہ آپ نے تو اسے پھینک دیا تھا۔ پھر وہ عورت کہنے لگی کہ سامنے کرسی پر بیٹھی وہ عورت تمہیں نظر آ رہی ہے نا، جس کے بال بکھرے ہوئے ہیں، اس بچے کی ماں ہے اور میری سوتن ہے۔ میری 3 بیٹیاں تھیں، میرے شوہر نے دوسری شادی کر لی۔ یہ میری سوتن کو پہلی اولاد ہی بیٹا تھا۔ مجھ سے سوتن برداشت نہیں تھی تو میں اس کا بیٹا کیسے برداشت کرتی؟ میں ایک ڈاکٹر ہوں، اس لیے میں ہاسپٹل سے مری ہوئی بچی لے آئی تھی اور اپنی سوتن کو بھی غلط دوائیاں دی جس کی وجہ سے اس کا دماغ بھی درست نہ رہا اور اس کا بیٹا بھی میں نے پچھلی سائڈ پر پھینک دیا تھا کہ کوئی اٹھا کر لے جائے۔ یہ بات کہتے ہوئے اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ پھر کہنے لگی کہ اس کے کچھ دیر بعد ہی ایکسیڈنٹ میں میرے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا۔ میری سوتن جو پہلے سادہ سی تھی، شوہر کے مرتے بالکل پاگل سی ہو گئی تھی۔ ہاں کبھی کبھی ٹھیک ہو جاتی تھی اور مجھ سے اپنی اولاد کا سوال کرتی تھی۔ میری زندگی میں رہ گیا تھا جس شوہر کے لیے سب کیا تھا وہ بھی اللہ کے پاس چلا گیا۔ میں نے اللہ سے بہت معافی مانگی اور دن رات اپنی سوتن سے بھی معافی مانگتی تھی۔ اس دن سڑک پر مجھے یہ لڑکا نظر آیا تو مجھے یوں لگا کہ میری معافی قبول ہو گئی ہے کیونکہ اس کی شکل بالکل اپنی ماں جیسی تھی۔ اس لیے میں اسے اٹھا کر لے آئی۔ اب میری سوتن کافی بہتر ہو رہی ہے۔ تمہارا ہم پر بہت احسان ہے، اگر تم چاہو تو اس کے بدلے تمہاری ایک سیلری میں طے کر دیتی ہوں تاکہ تمہیں مانگنا نہ پڑے اور مجھے بھی کچھ سکون مل سکے۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی تھی کہ حسد بھی کتنی بری چیز ہوتی ہے۔ انسان کسی کو خوش نہیں دیکھ سکتا اور کتنے غلط فیصلے کر لیتا ہے کہ بعد میں پچھتاوا ہی زندگی بن کر رہ جاتا ہے۔ اس عورت نے مجھے اپنے ہاسپٹل میں جاب دے دی تھی اور رہنے کو جگہ بھی دے دی تھی اور فضل بھی میری آج ایک ماں کی طرح عزت کرتا ہے، ہمارے خرچ کا بہت دھیان رکھتا ہے۔ کچرے کے ڈھیر سے ملے اس تحفے نے ہماری زندگی بدل ڈالی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ نیکی کا پھل ہمیشہ ملتا ہے۔ بری نیت سے پھینکا گیا رشتہ بھی ایک بھکارن کی محبت اور سچی پرورش کے سبب دونوں خاندانوں کی زندگی میں ایک بہتری اور نئے آغاز کا ذریعہ بن گیا تھا۔